बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको खुश आमदीद कहेंगे कैपिटल वन टीवी से। मैं हूँ आलिया कैसर। आज की कुछ अहम ख़बरों पर बात कर लेते हैं जो कि सो फार या अब तक की अहम ख़बरें हैं। अब से कुछ देर पहले आप लोगों तक भी खबर पहुँची होगी। रावलपिंडी में बेनज़ीर भुट्टो हस्पताल में एक धमाके की खबर सामने आई है। इसके हक़ाइक़ क्या हैं और अब तक की जो आतिशज़दगी की खबरें सामने आई थी उनके नतीजे में खुदा न खास्ता कोई नुकसान हुआ है या नहीं, और अब तक की जो इन्वेस्टिगेशन है वो क्या कहती है, उससे हम आपको आगाह करेंगे। और उसके साथ साथ सोशल मीडिया पर इस वक्त एक रुझान होता चला जा रहा है फेक आईडीज़ बनाकर लोगों को अप्रोच करना और फिर उसके तरीके से मुख्तलिफ लोगों को झांसा देने की कोशिश करना। इसके हवाले से कुछ इन्फॉर्मेशन हम आपको बताएंगे। बड़ा एक्शन लिया जा रहा है और ख़ास तौर पे फेक आईडी बनाने वाले किस तरह गिरफ्त में आने वाले हैं, इसके हवाले से हम आपको अपडेट करेंगे। और आज ही के दिन के हवाले से इंतहाई अहम खबर, ऑपरेशन रद्दुल फसाद जो है उसको 4 बरस गुजर चुके हैं। इस पर कुछ बात करेंगे हम, ख़ास तौर पर पाक आर्मी की जानिब से इस पर चूँकि बात की जा रही है और इस वक्त अहम जो तकर्रियाँ हो रही हैं उन पर रिएक्शन जो लोगों का है उस हवाले से फ़ौज का क्या कहना है उस पर हम बात करेंगे। यकीनन इन तमाम चीज़ों पर इन डिटेल बात करने से पहले मैं चाहूँगी कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है, ताकि हर नई आने वाली वीडियो भी आप तक पहुँचे और हर नई अपडेट जो है वो टाइमली आप तक पहुँच पाए। यकीनन मज़ीद अपडेट्स के साथ तो हम आपके साथ शामिल रहते ही हैं, लेकिन अब तक की अहम खबर जो है उसको भी आप तक लाना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बेनज़ीर भुट्टो हस्पताल में होने वाली जो आतिशज़दगी का वाक़या है या इस हवाले से जो इन्फॉर्मेशन अब तक गर्दिश कर रही है और बहुत से लोग इस पर मालूम करने की कोशिश कर रहे हैं कि दर हकीकत हुआ क्या, क्या ये कोई खुदा न खास्ता दहशत गर्दाना कार्रवाई थी या फिर इसके नतीजे में ये आतिशज़दगी का जो वाक़या है ये जो है वो सिर्फ़ एक हादसा था। तो इस हवाले से हम आपको आगाही देते चलें कि जो अब तक की इतलात सामने आई हैं, अब तक की जो इन्फॉर्मेशन सामने आई उसके मुताबिक रावलपिंडी के जो बेनज़ीर भुट्टो शहीद अस्पताल है उसके ऑर्थोपीडिक ऑपरेशन थिएटर में गैस लीकेज से ये धमाका हुआ। इससे आतिशज़दगी भी हुई, इमारत को शदीद नुकसान पहुंचा है। जो अमलाक थी यानी कि जो ऑर्थोपीडिक सेक्शन है इनका ऑपरेशन थिएटर, वहां पर कहा यह जा रहा है कि जितनी भी अशिया मौजूद थी ऑपरेशन थिएटर के अंदर जो मौजूद होती हैं, मेडिकल का जो तमाम का तमाम जो वहां पर सामान मौजूद था वो जलकर खाकस्तर हो गया, उसको शदीद नुकसान पहुँचा है। लेकिन रात के वक्त ऑपरेशन थिएटर बंद होने की वजह से जो मरीज़ हैं वो महफूज रहे। उस वक्त वहाँ पर कोई ऑपरेशन कैरी नहीं किया जा रहा था, इस वजह से जानी नुकसान जो है वो नहीं हुआ, अलबत्ता हमारी नुकसान की खबर जो है वो सामने आई है। ऑर्थोपेडिक सेक्शन के हवाले से अगर हम बात करते चलें तो चूँकि गैस लीकेज के बायस ये धमाका हुआ तो इस हवाले से इन्वेस्टिगेशन जो है वो की जा रही है। ये भी आपको बताते चलें कि ये गुज़श्ता शब यानी पीर और मंगल की दरमियानी जो शब है उसमें ये वाक़या पेश आया है वार्ड नंबर 13 के ऑर्थोपीडिक ऑपरेशन थिएटर में। और ये भी आपको बताते चलें कि चूँकि करीब ही 112 जो रेस्क्यू का अमला है वो मौजूद था तो उसके फ़ौरन पहुँचने में भी कोई ख़ास देर नहीं लगी और आग पर भी फौरी तौर पर काबू पाया गया। लेकिन चूँकि धमाका बहुत ज़्यादा शदीद था इस वजह से इमारत को भी नुकसान पहुँचा, शीशे भी टूटे और वहाँ पर मौजूद सामान जो है वो भी जलकर खाकस्तर हो गया। अब इस हवाले से मज़ीद जो है वो मालूमात हासिल करने की कोशिश की जा रही है कि गैस लीकेज का इल्म क्यों नहीं हो सका और इसका नोटिस किसी अमले ने क्यों नहीं लिया, और खुदा न खास्ता अगर वो वहाँ पर ऑपरेशन हो रहा होता या सुबह के वक्त उसको खोला जाता इस वाक़े के से पहले तो यकीनन उसमें जानी नुकसान होने का एहतमाल जो है वो ज़्यादा हो सकता था। कमरे की सीलिंग और दीवारें जो हैं वो गिर गई हैं। ऑपरेशन थिएटर में जो मशीनरी है, आलात है, उसको शदीद नुकसान पहुँचा है, लेकिन फिर भी जानी नुकसान ना होने पर शुक्र जो है वो अदा किया जा रहा है। मज़ीद इस हवाले से मालूमात जैसी हम तक पहुँचती हैं उससे हम आपको आगाही देते रहेंगे। और चूँकि इसमें पहली बात जो है वो जहन में ये आई कि शायद दहशत गर्दी का जो है ये इंसिडेंट हो सकता है, तो एक बड़ा सवालिया निशान जो है वो इस बात पर उठा कि आम जो है वो सोच ये होती जा रही है कि शायद दहशत गर्दी के जो वाक़यात हैं वो इतने आम हो गए हैं कि एक इंसान जो है वो इसके आगे जो है वो नहीं सोच सकता। लेकिन बहरहाल अगर हम बात करते चलें तो यकीनन गुज़श्ता कुछ अरसे के दौरान जिस तरीके से ख़ास तौर पर दहशत के फरीद पर काबू पाने के लिए पाक फ़ौज काम कर रही है, यकीनन उससे पाकिस्तान में अमन भी कायम हुआ है और दहशतगर्दी की जो सरगर्मियां हैं, जो कार्रवाइयां हैं, उनमें एक बड़ी कमी देखी गई है। इसी हवाले से अगर हम बात करते चलें तो यकीनन ऑपरेशन रद्दुल फसाद के 4 बरस मुकम्मल होने के बाद इस पर बात की गई है तर्जुमान पाक फ़ौज मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार की जानिब से, और उनका कहना यह है कि 2017 में जब ऑपरेशन रद्दुल फसाद का आगाज़ किया गया था तो दहशतगर्दी जो है उसके इफ़रीत का हमें बड़े पैमाने पर सामना करना पड़ा था और हमारी अपनी सफ़ों में छुपे जो दुश्मन हैं उनको पहचानने से लेकर हमारे जो दुश्मन हैं उनको कैफ़र किरदार तक पहुँचाने के हवाले से इंतहाई अहमियत का हामिल यह ऑपरेशन है। इस हवाले से जो बातचीत की गई है उनकी जानिब से उसमें
میں کافی ڈیٹیلز دی گئی ہیں، لیکن سب سے امپورٹنٹ بات جو ان کی جانب سے کی گئی یقیناً وہ آپریشن رد الفساد کی جو اس وقت کامیابی ہے وہ تو ہے ہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس وقت جو فوج میں اعلیٰ سطح کی تقرریاں کی جا رہی ہیں اس پر بھی میجر جنرل بابر افتخار جو ہیں انہوں نے واضح طور پر بات کی اور انہوں نے کہا کہ ضمن میں قیاس آرائی نہ کی جائے، فوج میں ہونے والی اعلیٰ تقرریوں کا تذکرہ نہ کیا جائے۔ بہرحال 22 فروری 2017 کو آرمی چیف کی قیادت میں آپریشن رد الفساد کا آغاز کیا گیا اور آج 4 برس اس کو جو ہیں وہ مکمل ہو چکے ہیں۔ آپریشن رد الفساد 2 نکاتی حکمت عملی کے تحت کیا گیا اور اس آپریشن کا مقصد عوام کا ریاست پر اعتماد بحال کرنا اور دہشت گردوں کو مؤثر طور پر کیفر کردار تک پہنچانا تھا، جس کا میجر جنرل بابر افتخار کا اگر ہم ذکر کرتے چلیں تو ان کا کہنا یہ ہے کہ اس سے ہمیں خاصے دوررس نتائج جو ہیں وہ برآمد ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ زندگی جو ہے وہ دہشت گردوں نے پاکستان میں مفلوج کرنے کی کوشش کی، لیکن ہم نے اپنی کارروائیوں کے ذریعے سے ان کو نہ صرف محدود کیا بلکہ اس کے ساتھ دہشت گردی کا خاتمہ کرنے میں بھی ہم کامیاب ہوئے۔ ترجمان پاک فوج کا کہنا تھا کہ عوام کی حمایت یا عزم نہ ہوتا تو یہ جنگ نہیں لڑی جا سکتی تھی۔ یقیناً عوام کا کردار انتہائی اہمیت کا حامل ہے آپریشن رد الفساد میں، اور اسی طریقے سے خفیہ ادارے جو ہیں انہوں نے بھی سخت محنت سے بڑے دہشت گرد جو نیٹ ورک ہیں ان کو ناکام بنایا۔ 78 سے زائد دہشت گرد تنظیموں کے خلاف مؤثر ایکشن کیا گیا، دہشت گردوں کے اثاثوں کو منجمد کیا گیا، اور اسی طریقے سے پاکستان جو ہے اس نے شدت پسندی کے بیانیے کو بڑی حد تک جو ہے وہ شکست بھی دی۔ 4 سال کے دوران 1200 سے زائد شدت پسند جو ہیں وہ اب ہتھیار ڈال چکے ہیں اور شدت پسندی کی جانب مائل 5000 افراد جو ہیں انہیں معاشرے کا کارآمد حصہ بنایا گیا۔ یہ سب سے اہم چیز ہے۔ یقیناً دہشت گردوں کے خلاف آپریشن، ان کو پکڑا جانا، ان کو سزاؤں کے عمل سے گزارنا تو ایک عمل ہے ہی، لیکن ان کی ریہیبلیٹیشن، ان کی بحالی جو ہے وہ ایک دوسرا پہلو ہے جس میں ان افراد کو معاشرے کا کارآمد شہری بنانے کے حوالے سے ٹریننگ دی جائے اور ان محرکات کو ختم کیا جائے کہ جن کی وجہ سے وہ دوسروں کے ہاتھوں ایک کھلونا بن کے، ایک اعلی کار بن کے، ایک ہتھیار بن کے پاکستان کی سرزمین کے خلاف استعمال ہوتے رہے۔ تو 5000 سے زائد افراد ہیں جن کو واپس زندگی کی طرف بحال کیا گیا ہے اور ان کو باقاعدہ طور پر زندگی کی طرف واپس لایا گیا ہے۔ 3 لاکھ سے زائد انٹیلیجنس کی بنیاد پر آپریشن جو ہیں وہ ملک بھر میں کیری کیے گئے۔ یہ کہنا ہے جی پاک فوج کا کے جو ترجمان ہیں ان کا، اور ان کا کہنا تھا کہ سندھ میں 1.5 لاکھ سے زائد آپریشنز جو ہیں وہ انٹیلیجنس کی بنیاد پر کیے گئے، پنجاب میں 34,000 آپریشنز کیری کیے گئے، اور اسی طریقے سے گوادر میں ہوٹل پر حملے کے دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا گیا، کراچی میں چینی کونسل خانے پر حملے کو ناکام بنایا گیا اور 750 مربع کلومیٹر سے زائد علاقے پر ریاست کی رٹ بحال کی گئی۔ 4 سال میں 353 دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا گیا اور اسی طریقے سے سینکڑوں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ ہر ثانیہ جو ہے اس کو دہشت گردی کے تناظر میں نہیں دیکھنا چاہیے، یہ انہوں نے کہا۔ اور اب سے کچھ دیر پہلے بھی ہم نے یہی بات کی کہ جیسے بے نظیر بھٹو جو ہاسپٹل ہے اس میں جب یہ بات کی گئی کہ وہاں پر جو دھماکہ ہوا اور اس میں دہشت گردی کے جو امکانات ہیں ان کو سب سے پہلے سوچا گیا، حالانکہ وہ آتی زدگی کا واقعہ تھا، گیس لیکیج کے باعث ہوا۔ یہی وجہ ہے کہ اس واقعے کی اپڈیٹ کو بھی ہم نے خاص طور پہ آپریشن رد الفساد کے ساتھ شامل رکھا، کیونکہ ایک بڑے واضح طور پر جو ہے وہ پیغام پاک آرمی کی جانب سے آئے کہ کئی طرح کی تخریب کاریاں جو ہیں ان کا سامنا کرنا پڑا ہے اور طرح کے بھی انسیڈنٹ پاکستان کے اندر ہو رہے ہیں، تو ہر واقعہ، ہر ثانیہ جو ہے اس کو دہشت گردی کے ساتھ جوڑا نہیں جا سکتا۔ اور یہی بات واضح طور پر جب سامنے آئی تو یہ بھی کہا گیا کہ دیکھنا ہوگا کہ جو شہری ہیں وہ ہر طرح کے اقدامات میں نہ صرف پاک فوج کے ساتھ چلیں بلکہ اہم ترین جو اقدامات ہیں ان کو اٹھانے میں اگر وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنے ارد گرد کوئی ایسی کارروائی دیکھ رہے ہیں جس کی وجہ سے در حقیقت معاشرہ جو ہے وہ ایٹ رسک ہو سکتا ہے، تو پھر ویجیلنٹ رہتے ہوئے آپ اپنا کردار ادا کیجئے، پاک آرمی کو، متعلقہ اداروں کو انفارمیشن ضرور دیجئے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ چلتے چلتے ہم یہی ضرور کہنا چاہیں گے، چونکہ انتہائی اہم بڑا آپریشن ایک طرف دہشت گردی کو ختم کرنے کے حوالے سے کیا جا رہا ہے، تو دوسری طرف سوشل میڈیا اس وقت ایک گلوبل ولیج دنیا کو بنانے میں سب سے اہم کڑی ہے، لیکن اس میں فیک آئی ڈیز اور ان آئی ڈیز کے ذریعے لوگوں کا استحصال بہت عام ہو چکا ہے، یہاں تک کہ ایون پاک آرمی کا نام بھی استعمال کیا جاتا ہے کئی فیک آئی ڈیز سے۔ تو باقاعدہ طور پر اب ان کے خلاف سائبر کرائم ونگ اور ایف آئی اے جو ہے ان کی کارروائی شروع ہو چکی ہے، کئی لوگوں کو جو ہے وہ گرفتار کر لیا گیا، بہت جلد گرفتاریاں جو ہیں دیگر عمل میں لائی جائیں گی، جس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کسی کی تصویر چرا کر فیک آئی ڈی بناتے ہیں، ان کے دوستوں کو پیغامات پہنچاتے ہیں، ان سے رقم اینٹھنے کی کوشش کرتے ہیں یا کسی جعل سازی میں ان کو پھنساتے ہیں، تو پھر آپ کی گردن بھی جو حکام ہیں اور متعلقہ ادارے ہیں اور جو پکڑ ہے
اس سے دور نہیں ہوگی. سو تھوڑا محفوظ رہیے, تھوڑا احتیاط کیجیے, اور وہ لوگ بھی احتیاط کریں کہ جو کہ ان فیک آئی ڈی کا شکار بنتے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے. ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے کیپٹل ون ٹی وی سے. اللہ نے کے بعد.